सिंध काबीना कुछ देर बाद हलफ उठाएगी। गवर्नर कामरान टिसोरी 10 रुकनी काबीना से हलफ लेंगे। काबीना में नासिर शाह, सईद गनी, शर्जील मेमन शामिल होंगे। अजरा फजल पेशोहो, सरदार शाह, ज़ियाउन नजार और मोहम्मद बख्श महर भी हलफ उठाएंगे। पीपल्स पार्टी की क़यादत ने मंजूरी दे दी। उधर चीफ सेक्रेटरी सिंध डॉक्टर फ़खर आलम का तबादला कर दिया गया। वफाकी हुकूमत ने आसिफ हैदर शाह को चीफ सेक्रेटरी सिंध तैनात कर दिया। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का तनख्वाह न लेने का फैसला। उन्होंने तनख्वाह न लेने का फैसला दरपेश मुआशी चैलेंजेस के पेश नज़र किया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी तनख्वाह न लेने का ऐलान। कहते हैं मुश्किल वक्त में मुल्क की हर मुमकिन खिदमत करने को तैयार हूँ। अपने दौर में कोई तनख्वाह वसूल नहीं करेंगे। मुल्क की तारीख में सेनेट पहली मरतबा गैर फाल हो गया। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और डिप्टी चेयरमैन मिर्जा मोहम्मद आफरीदी रिटायर्ड हो गए। ऐवान बाला के 52 अरकान की मुद्दत भी पूरी हो गई। इसाक डार, रजा रब्बानी, मौला बख्श चांडियो, फरोख नसीम और मुजफ्फर शाह भी रिटायर हो गए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ डॉक्टर शहजाद वसीम, मुसद्दिक मलिक, डॉक्टर आसिफ किरमानी, वलीद इकबाल भी रिटायर्ड होने वालों में शामिल। सेनेट के 2 अप्रैल को होने वाले इंतखाबात के लिए तैयारियां मुकम्मल। इंतखाबात का शेड्यूल 14 मार्च को जारी होगा। सेनेट की 48 नशिस्तों के लिए उम्मीदवार 15 और 16 मार्च को कागजात जमा करा सकेंगे। कागजात नामजदगी मिलना शुरू हो गए। पंजाब और सिंध की 12-12 जबकि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की 11-11 नशिस्तों पर इंतखाबात होंगे। चारों सूबों में 7-7 जनरल, टेक्नोक्रेट और खवातीन की 2-2 जबकि गैर मुस्लिम की एक मखसूस नशिस्त पर इलेक्शन होगा। इस्लामाबाद की 2 नशिस्तों पर सेनेट इंतखाबात होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चीफ ऑफ नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ की मुलाकात। पाक बहरिया के सरबराह ने वज़ीर-ए-आज़म को वज़ारत-ए-उज़्मा का मनसब संभालने पर मुबारकबाद पेश की। मुलाकात में पाक बहरिया के हवाले से पेशावराना उमूर पर गुफ्तगू। बानी पीटीआई से अडयाला जेल में मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी गई। पाबंदी का फैसला महकमा दाखिला पंजाब ने किया। उनसे मुलाकातों पर पाबंदी का इत्तलाक 2 हफ्तों के लिए होगा। जेल इंतजामिया ने मंगल और जुमेरात का दिन मुलाकातों के लिए मुख्तस कर रखा था। मोहम्मद औरंगजेब की तैनाती मुस्बत इक़दाम करार। IMF से मुज़ाकरात में वज़ीर ख़जाना का किरदार कलीदी होगा। अमरीकी मुआशी जरीदे ब्लूमबर्ग का अपनी रिपोर्ट में दावा। रिपोर्ट के मुताबिक सरमायाकारों की दिलचस्पी पाकिस्तान के नए वज़ीर ख़जाना की तैनाती में थी। टेक्नोक्रेट वज़ीर ख़जाना की तैनाती पाकिस्तान को दरपेश चैलेंजेस के हल में मददगार होगी। नए वज़ीर ख़जाना निजकारी के अमल में SIFC की मुआवनत भी करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी का रुझान। कारोबारी हफ्ते के दूसरे रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में 950 से ज़ायद पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 65,000 पॉइंट्स की हद बरकरार न रख सका। इंडेक्स 64,801 पॉइंट्स की सतह पर पहुंच गया। मुल्तान में गैस लीकेज से हुए धमाके में 3 मंजिला इमारत गिरने से 2 खानदान उजड़ गए। एक ही खानदान के 7 अफराद समेत 9 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। इमारत गिरने से करीबी घरों को भी नुकसान पहुंचा। 2 जख्मियों की हालत तशवीशनाक, निश्तर अस्पताल में जेर इलाज। हादसा किचन में गैस लीकेज से पेश आया। सहरी के वक्त खातून के आग जलाने पर धमाका हुआ। रावलपिंडी के भाबड़ा बाजार में भी गैस सिलेंडर धमाका, 2 बच्चे जाँ बहक। धमाका गैस लीकेज के बायस हुआ। माह रमज़ान शुरू होते ही गिरां फरोशों भी की मुतहरिक हो गए। मुख्तलिफ शहरों में सब्जियों और फलों की कीमतों में होशरुबा इजाफा। महंगाई माफिया ने अपनी छुरियां तेज कर लीं। मार्केट और सरकारी निर्खनामे के रेट में वाज़े फ़र्क से शहरी परेशान। सेब की फी किलो कीमत 400 हो गई। केला फी दर्जन 300 रुपये में फरोख्त होने लगा। यूटिलिटी स्टोर्स का भी गरीब शहरियों के लिए मदावा बनने से इनकार। इस्लामाबाद में सस्ती अशिया की खरीदारी के लिए आए शहरी खाली हाथ लौटने पर मजबूर।
رمضان المبارک شروع ہونے کے باوجود فلسطینیوں کی مشکلات ختم نہ ہوئیں۔ دہشت گرد اسرائیل کے غزہ پر حملے جاری، مزید 67 فلسطینی شہید، 106 زخمی۔ شمالی غزہ، خان یونس اور رفح میں بمباری سے مشہور فلسطینی فٹ بالر محمد برکت بھی شہید ہو گئے۔ شمالی غزہ میں غذائی قلت شدید ہو گئی، 2 بچے دم توڑ گئے۔ بھوک پیاس سے شہید بچوں کی تعداد 27 ہو گئی۔ مجموعی شہادتیں 31,000 سے تجاوز کر گئیں۔ اقوام متحدہ کا رمضان کے دوران غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ۔ چین میں 24 گھنٹوں کے دوران کوئلے کی کان کے 2 مختلف حادثات، 12 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ کوئلے کی کان میں دھماکہ گیس بھر جانے کے باعث ہوا۔ آسٹریلین سفیر مسز اینڈریا وک کا کرتارپور ناروال کا دورہ، انتظامیہ نے درشن ڈیوری پر مہمانوں کا استقبال کیا۔ آسٹریلین سفیر کرتارپور پیس کوریڈور 0 لائن بھی گئیں، انتظامیہ کی جانب سے مہمانوں کو تحائف کیے گئے۔ وقت آ گیا ہے کہ کر جاؤ یا مر جاؤ، ابھی یا کبھی نہیں، معاشی حکمت عملی ناگزیر، ڈیپ سرجری کرنا ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ کے پہلے اجلاس سے خطاب، رمضان میں مہنگائی قابو کرنا بڑا چیلنج قرار دے دیا۔ وزیر اعظم کا منافع خوروں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم، کہا عام آدمی مہنگائی کے ہاتھوں پس گیا، اشرافیہ کو سبسڈی دینے کا کوئی جواز نہیں۔ ملک میں قیام امن کی ذمہ داری محسن نقوی کے سپرد، سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کو وفاق میں اہم ترین ذمہ داری مل گئی۔ منشیات کے نیٹ ورک جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے، محسن نقوی کو داخلہ اور انسداد منشیات کی 2 اہم وزارتیں دے دی گئیں۔ شہباز شریف نے اپنی ٹیم میدان میں اتار دی، محمد اورنگزیب وزیر خزانہ، اسحاق ڈار وزیر خارجہ بن گئے، خواجہ سے وزیر دفاع اور دفاعی پیداوار، عطا طارڑ کو اطلاعات و نشریات کا قلمدان مل گیا، احسن اقبال کو منصوبہ بندی اور ترقی کی وزارت مل گئی، علیم خان کو وزارت نجکاری کے ساتھ سرمایہ کاری بورڈ کا اضافی چارج مل گیا، رانا تنویر صنعت و پیداوار کی وزارت چلائیں گے، سردار اویس لغاری کو وزارت ریلوے کا قلمدان مل گیا، چودھری صالح حسین اوورسیز پاکستانی اور ہیومن رائٹس کے وزیر بن گئے۔ بارشیں برسانے والا نیا سسٹم آج بلوچستان میں رنگ جمائے گا، صوبے کے 22 اضلاع میں دھواں دھار طوفانی بارش کا امکان۔ اسلام آباد، پنجاب اور بالائی سندھ میں بادل برسنے کی بھی پیشگوئی۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان میں بھی آئندہ 24 گھنٹے کے دوران بارشیں ہوں گی۔ آزاد کشمیر میں کہیں بادل کہیں بارش، پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ جاری۔ بلوچستان میں زیارت، کوئٹہ، قلعہ عبداللہ اور قلعہ سیف اللہ میں برف باری متوقع، رابطہ سڑکیں بند ہونے سے عوام کو مشکلات کا سامنا۔ اور ریاستی جبر اور آمریت کے خلاف آواز بلند کرنے والے شاعر حبیب جالب کو رخصت ہوئے 31 برس بیت گئے۔ انقلابی شاعر کی تصانیف میں صراط مستقیم، حرف حق، خلیات حبیب جالب سمیت دیگر کتب شامل۔